अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, गाल पे उसके दिल का निशान है। टुडे एपिसोड उसने देखा कि सेन अब खाली था, लड़कियां जा चुकी थीं और अब घर में गहरी खामोशी थी। शरीन हाथ में पानी का गिलास लिए किचन से बाहर निकली तो फरहाद ने जोरदार आवाज़ में उसे पुकारा। शरीन एकदम घबरा गई। उसने चौंक कर ऊपर देखा तो वो चेहरे पर उसे दुख और किसी चीज़ के खो जाने की घट के तासुरात से खड़ा था। तुम ऊपर आ सकती हो या मैं फिर आ ही जाऊं तुम्हारी छत पर? फरहाद ने लहजे में नरमी पैदा किए बगैर पूछा। शरीन ने पहले इधर उधर देखा और फिर पानी का गिलास दोबारा किचन में रखती हुई छत पर आ गई। वो दोनों एक दूसरे के बिल्कुल करीब खड़े थे, बस बीच में दीवार थी। फरहाद पहले तो कितनी ही देर उसके चेहरे पर अपने लिए मोहब्बत के जज्बात तलाश करता रहा, मगर फिर मायूस होकर बोला, ऐसा क्यों कर रही हो शरीन? क्या कर रही हूँ मैं? शरीन उसकी बात को ना समझी। ये शादी मत करो शरीन, तुम जानती हो ना कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ, फिर भी तुम किसी और का हाथ थामने जा रही हो। एक बार भी नहीं सोचा कि मेरा क्या होगा तुम्हारे बगैर? मुझे तो तुम्हारी ऐसी आदत हो गई है शरीन कि तुम स्कूल भी जाती हो ना तो दिल करता है कि तुम्हारे स्कूल पर ही आऊं और वहाँ पहरा देने लग जाऊं। हर पल तुम्हें देखने की आदत सी हो गई है मुझे, और तुम तो जानती हो ना कि आदत मोहब्बत से ज़्यादा जानलेवा होती है। तो क्या फिर मरता देख सकती हो मुझे? चलो ये भी छोड़ो, तुम मुझे बस ये बताओ कि तुम्हें मेरी मोहब्बत में कोई कमी नज़र आ गई या मुझ में कोई कमी है? जो बात है वो आज प्लीज़ मुझे बता दो। ऐसा नहीं है फरहाद, मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर यकीन है। शरीन उसकी इतनी लंबी बात का जवाब सिर्फ इतना ही कहा, अगर सब जानती हो तो फिर मत करो ना ये शादी। ये शरीन, तुम जो कहोगी मैं वो करूँगा। अगर तुम्हारी कोई शर्त है तो वो भी रख दो, मैं तुम्हारी सारी शर्तें मानूंगा। तुम चाहती थी ना कि मैं अपना कमाऊँ, तो देखो मैंने पूरा महीना हर जगह छान कर आखिर नौकरी तलाश कर ली है। अब तो नौकरी भी लग गया हूँ शरीन, अब तो इनकार की कोई गुंजाइश ही नहीं बनती। प्लीज़ इस रिश्ते से इनकार कर दो, मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। प्लीज़ शरीन, मेरी मोहब्बत की खातिर मना कर दो इस शादी से, इस रिश्ते से। फरहाद एक बाकायदा तरले मिनटों पर आ गया। ठीक है, जब मेरा कोई रिश्ता आएगा तो इनकार भी कर दूंगी। शरीन ने धीरे से मगर फर्माबरदारी से कहा। क्या कहा तुमने? शरीन फिर से कहना। फरहाद उसके इनकार पर बेहद खुश हुआ, मगर फिर उसके अल्फाज पर गौर करने के बाद कुछ उलझन में पड़ गया। मैंने कहा कि जब कोई मेरा रिश्ता आएगा तो मैं इनकार कर दूंगी। अब की शरीन ने कदरे ऊंची आवाज़ में कहा, ये तुम क्या कह रही हो? मैं समझ नहीं पा रहा। फरहाद की बात पर शरीन खिलखिलाकर हंस पड़ी, जबकि फरहाद इस अजीबोगरीब सिचुएशन में उलझा ही चला गया। मेरा मतलब है ना कि मेरा कोई रिश्ता आया है और ना ही मेरी कोई शादी हो रही है, तो ये लाइटें, ये ढोल की और ये हल्ला गुल्ला, ये सब क्या था? अरे बुद्धू, ये सब तैयारी को सोनी की शादी की है। शादी मेरी नहीं बल्कि मेरी बहन की हो रही है। इसने रिश्ते देखने भी उसी का आए थे। फरहाद हक्का बक्का उसे देखने लगा, जबकि शरीन उसकी हैरान होती सूरत को देखकर मज़े से हंसने लगी। मगर मुझे तो सब ने यही बताया कि तुम्हारी शादी हो रही है। अम्मा ने भी मुझसे यही कहा। उन्होंने झूठ बोला था तुमसे, लेकिन क्यों? वो इसलिए कि तुम बहुत तंग करते थे ना इन्हें काम के मामले में, तुम्हें नौकरी पर लगवाने का। इससे बेहतर तरीका ना मेरी नज़र में कोई और ना था और ना खाला रज़िया की। ये सब एक नाटक था जो मैंने खाला और काशी ने मिलकर किया और जिसका आज पॉजिटिव रिजल्ट भी आज हमें मिल गया है। शरीक का हंसी के मारे बुरा हाल था, जबकि फरहाद उसकी हंसी को देखते हुए ऊंची आवाज़ में बोला, ये सब क्या घटिया मजाक था? तुम लोगों को मेरी फीलिंग्स की ज़रा भी परवाह नहीं। कुछ पता भी है कि कितना परेशान रहा हूँ मैं, मगर मेरी हालत से बेखबर तुम लोगों को ड्रामा करने की जो पड़ी थी। बाकी सबको तो छोड़ो, तुम्हें तो बहुत हंसी आ रही है ना मेरी ये हालत देखकर, तो ठीक है, हंस लो, तुम जी भर कर हंस लो। फरहाद गुस्से से बोला तो शरीक की हंसी को एकदम ब्रेक लगी और न जाने क्यों वह उसके गुस्से से घबरा सी गई। उसको वाकई में एहसास हुआ कि उसने फरहाद से
کتنا پریشان کیا۔ اس کے غصے سے اسے ڈر لگ رہا تھا۔ اس کی رونے والی صورت بنتی دیکھ کر فرحاد کی بھی ہنسی نکل گئی اور پھر وہ ہنستا ہی چلا گیا۔ اس بار حیران ہونے کی باری شرین کی تھی۔ کیا ہوا؟ اس طرح حیران ہو کر کیوں دیکھ رہی ہو؟ کیا ناٹک صرف تم ہی کر سکتی ہو، میں نہیں؟ ویسے ایک بات تو سچ ہے کہ تم لوگوں نے مجھے پریشان واقعے میں بہت کیا۔ مجھے تو ایسے لگ رہا تھا جیسے میں تمہیں کھو ہی چکا ہوں۔ ویسے مجھے تم سے کوئی چھین ہی نہیں سکتا۔ فرحاد، تم تو پکے مجنون نکلے، روئے بھی تھے نا میرے لیے، سب بتا دیا تھا خالہ نے مجھے۔ فرحاد، میرے لیے اس سے زیادہ خوش قسمتی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ کوئی مرد میری محبت میں میرے لیے اپنے آنسوں سے ہار جائے، مگر اپنی محبت سے نہیں۔ میں نے بہت سنا ہے کہ مرد صرف جھاڑتے غصہ کرتے ہیں، اچھے لگتے ہیں، نہ کہ کسی کے لیے آنسو بہاتے اور بزدل و کمزور پڑتے ہیں، مگر میرا ماننا ہے کہ وہ مرد نہ ہی بزدل ہوتا ہے اور نہ ہی کمزور جو رو کر اپنی محبت مانگتا ہے، بلکہ وہ مرد جس کے دل سے اپنی محبت کو کھو دینے کے ڈر سے شدت سے آنسو نکل آئیں، وہ تو سچا عاشق ہوتا ہے۔ وہ محبت ہی کیا جس میں محبوب کو رو کر گرا کر اور رب سے مانگا ہی نہ جائے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو شیریں، تمہاری ایک بات سچ ہے۔ فرحاد اس کی باتوں سے اتفاق کرتا ہوا دیوار پھلانگ کر اس کی چھت پر آ گیا۔ فرحاد، تم یہاں کیوں آگے؟ واپس چلے جاؤ۔ کیوں جاؤں؟ آج تو نہیں جانے والا میں۔ اور شیریں، میری ایک خواہش ہے، پوری کر سکتا ہوں کیا؟ کیسی خواہش فرحاد؟ فرحاد کے اتنی محبت مان سے پوچھنے پر اختیار شیریں نے اس کی خواہش پوچھ ڈالی۔ بتاتا ہوں۔ فرحاد آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا اس کے پاس آ گیا۔ شیریں دیوار کے ساتھ جا لگی۔ اس نے شیریں کی دائیں بائیں دیوار پر ہاتھ رکھا اور اپنا چہرہ اس کے پاس لایا۔ شیریں کی ہارٹ بیٹ تیز ہوتی چلی گئی۔ شیریں نے زور سے آنکھیں بند کر لی۔ فرحاد نے اپنا چہرہ اس کے کان کے اور نزدیک کیا اور اپنی مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا، کیا تمہارے اس حسین گال کو چھو لوں؟ شیریں نے جھٹ سے آنکھیں کھول دی اور اس کی طرف دیکھنے لگی، مگر پھر شرما کر نظر جھکا گئی۔ فرحاد نے اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی سے شیریں کے دل کو چھوا تو شیریں کو کچھ ہونے لگا، جبکہ فرحاد کے دیرانہ خواہش آج پوری ہو گئی تھی۔ شیریں اس کو خود سے دور کرتی ہوئی سیڑھیوں کے پاس چلی آئی۔ ارے چھنو، کہاں چل دی؟ فرحاد کے چھنو کہنے پر اس نے مڑ کر اسے دیکھا۔ برا مت ماننا، مگر آج کے بعد سے تم کو چھنو ہی کہنے والا ہوں، جیسے آپ کی مرضی۔ شیریں یہ کہتی ہوئی نیچے بھاگ گئی۔ صبح سے اسکول بھی جانا تھا، مہندی کی اس نے چھٹی نہیں لی تھی۔ فرحاد اس کی فرمانبرداری اور آپ کہنے پر غش کھا کر رہ گیا اور دیوار پھلانگتا اپنی چھت پر آ گیا۔ موسم ہے بڑا قاتل، کھو جائے نہ کہیں آوارہ دل، مشکل ہے بڑی مشکل ہے، ارے کھو جائے نہ کہیں آوارہ دل، نہ کہیں سکون ہے نہ کہیں قرار ہے، کسی کا مجھ کو انتظار ہے، کسی کا مجھ کو انتظار ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس ایپیسوڈ۔ اگر پسند آ رہی ہے یہ اسٹوری تو پلیز مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور باقی تمام ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے میرے چینل